अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव वायर इनसाइट के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम बात करेंगे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पे, और इस टॉपिक पे बात करने के लिए मैंने दो बड़े बिल्डर्स को आपने स्टूडियो में दावत दी है। आइए मैं उनका तारुफ कराता हूं। सबसे पहले हमारे साथ हैं मलिक अवान साहब, जो एक बहुत बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी के मालिक हैं और इस वक्त उनका एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट चल रहा है। इन्हीं के साथ तशरीफ़ रखते हैं परवेज़ बख्शी साहब, जो कि खुद वो भी बहुत बड़े बिल्डर हैं और बहुत सारे फ्लैट्स वगैरह के प्रोजेक्ट्स करते रहे। नाज़रीन, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री किसी भी दुनिया में, किसी भी मुल्क में बहुत ही इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री मानी जाती है, क्योंकि ये तकरीबन 220 इंडस्ट्रीज़ को चलाती है। ये आप कह सकते हैं कि एक मदर इंजन होती है किसी भी इकोनॉमी को चलाने के लिए, और इसको बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है। मिसाल के तौर पे अमेरिका, यूरोप में आपने ये देखा होगा कि जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है वो इस तरह से मैनेज की गई है कि वो मेक श्योर करते हैं कि लॉन्ग टर्म, लॉन्ग लास्टिंग कंस्ट्रक्शन वहाँ ना हो, ताकि और वो आपने देखा होगा कि वहाँ लकड़ियों और कागज़ों के घर होते हैं। उसकी वजह ये है कि वो ये चाहते हैं कि डिमांड जो है हाउसेस की कंटिन्यू करे, क्योंकि जिस दिन वो डिमांड ख़त्म हो गई वो इंडस्ट्री बैठेगी, साथ साथ पूरी अमेरिकन या यूरोपियन इकॉनमी बैठ जाएगी। तो पाकिस्तान में उसके बरक्स हम ये देखते हैं कि यहाँ डिमांड की कोई कमी नहीं है। आबाद वालों का कहना है कि पाकिस्तान में तकरीबन 1 करोड़ घरों की कमी है इस वक्त, और अगर 10 लाख घर भी हर साल बने तो वो सब बिक जाएंगे। यानी बिल्डर को ये सोचने की कोई जरूरत नहीं है कि वो उसका घर बिकेगा या नहीं। और आबाद का ये भी कहना है कि अगर 10 लाख घर इस मुल्क में बने तो न सिर्फ 220 इंडस्ट्रीज चलेंगी, जब साथ ही साथ बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी, बल्कि उनका ये कहना है कि यहाँ कोई अनएम्प्लॉयड नहीं रहेगा। ये इतनी बड़े इंपॉर्टेंट सेक्टर जो इतने ज़्यादा जॉब्स क्रिएट कर सकता है, उस पर गवर्नमेंट क्यों तवज्जो नहीं दे रही, उस पर हम क्यों नहीं पूरा ध्यान देते, और इस सिलसिले में हम बात करते हैं। आइए मलिक अवान साहब, आपसे शुरू करता हूँ। जैसे मैंने कहा कि ये इंडस्ट्री वो इंडस्ट्री है, आपकी जो इंडस्ट्री है, कि न सिर्फ बेइंतहा जॉब्स क्रिएट करती है, साथ ही साथ 220 इंडस्ट्रीज को लेकर चलती है। तो इसको गवर्नमेंट क्यों इतना निगलेक्ट कर रही है? आप लोगों को क्यों नहीं इनकरेज किया जाता इसी तरह जैसे यूरोप, अमेरिका में या इवन सऊदी अरेबिया वगैरह में बड़ी इंकरेजमेंट है, बड़ी सपोर्ट है, ऐसा क्यों है यहाँ पे? सर, इसके बहुत सारी वजूहत है। इसमें सबसे पहले मैं आपको कहूँगा, हमारी जो सुर्ख फीता जिसे हम कहते हैं, रेड टेप जिसे कहते हैं, अगर आप 100% लीगल प्रोसेस पे जाते हैं तो हमारे पास टैक्सेस की कोई कमी नहीं है। आप हम सीमेंट परचेज करते हैं, उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, आयरन परचेज कर रहे हैं, उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, लैंड खरीद रहे हैं, उस पर भी टैक्स दे रहे हैं, इवन एक मामूली सी नलके की टूटी खरीद रहे हैं, उस पर भी टैक्स दे रहे हैं। और ये टैक्स का रेशो बढ़ता जा रहा है। पहले एक बिल्डर 3 लाख रुपए का फ्लैट बेच के उसको अच्छी रोजी रोटी मिलती थी, और उसके साथ 50 घर और चलते थे। आपके काम करने वाले लेबर है वो चलते थे, जिसमें सुपरवाइजर, लेबर, लोहे के काम करने वाले, फिटर, मतलब तकरीबन 50 से 60 आदमी आपके एक फ्लैट बनाने में इस्तेमाल में आ गए। अब ये टैक्सेस की भरमार, फिर उसकी चोरी। अब इसको मैनेज करें कि हमारा कितना पैसा टैक्सेस के मद में जा रहा है और किस किस हिसाब से जा रहा है। जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो हम अपने आप को लॉस के घर में देखते हैं। अब वो 20 लाख रुपए का घर हम बना के देने के लिए तैयार है। 20 लाख रुपए का घर, वो ये 3 लाख का था, 20 लाख का हो गया। अच्छा। अब 20 लाख के घर में भी जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो हमारे को एक घर जो है तकरीबन 5 से 6 माह में तैयार होता है। बहुत स्पीडली काम करें 3 से 4 माह, नहीं तो मैक्सिमम 6 मंथ। अब 6 महीने के बाद मेरे को 20 लाख रुपए और प्लस 40 लोगों की साथ लेकर करेंगे, मुझे सिर्फ बचे 3 लाख रुपए, तो मैं क्या करूंगा? लाजिमी लामला में चोरी करूंगा। कुछ न कुछ कहीं से आप कट करेंगे ये मतलब सब चीजें उसमें शामिल है। गवर्नमेंट हमसे तो सब चीजें ले रही है, गवर्नमेंट हमें क्या दे रही है? कोई चीज नहीं है। मसलन बिल्डर का नाम बोलते ये बिल्डर है, बिल्डर का माना ये हो गया कि यार ये तो मसलन बिलियनर्स होंगे, ऐसा नहीं है। हमने अपना खून पसीना बहा के इस स्टेज तक पहुंचे हैं, अपनी लेबर को इस स्टेज तक पहुंचाया कि जी कम से कम हमारी लेबर तो महफूज हो। अब हम लेबर की छांटी कर रहे हैं। अब आनंद पर पिछले 4 सालों से जो क्राइसिस प्रॉपर्टी पर आया है, 4 साल से बहुत प्रॉब्लम आई है। बहुत प्रॉब्लम आई है। अच्छा, उससे पहले कुछ उससे बेहतर थे। अब उसके बाद हमारी करेंसी डिवैल्यू हो गई, लोन पे लोन लेते जा रहे हैं,
کرنسی 4 سال میں ٹیکس انٹرسٹ ریٹ بھی تو بہت بڑھ گیا نا. 4-5 سال پہلے جب انفلیشن نہیں تھا اتنا تو انٹرسٹ ریٹ کم تھے اور ہاؤس بلڈنگ کے علاوہ بھی دوسرے بینک بھی فائنانسنگ کر رہے تھے. اب وہ شاید آلموسٹ رک گیا ہے یا نہ ہونے کے برابر ہو گیا. ہمارے ساتھ ظلم یہ ہے کہ ہمارے لیے کرائٹیریا فکس کر دیے کہ جی گلشن اقبال بلاک 6 بلاک 4 میں یہاں بینک لون دے گی, یہاں لون نہیں دے گی, ہائی وے پہ لون نہیں دے گی. ابھی جہاں آپ کا پروجیکٹ چل رہا ہے وہاں پہ لون نہیں ہے, وہاں پر مثلا کہ جی یہ مثلا ریڈ زون ایریا ہے. اچھا بھائی ریڈ زون ایریا کیوں ہے؟ اب ہمارے پاس کوئی ایک پرابلم تھوڑی ہے, یہاں پر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے. ہائی وے پہ ہم کام کر رہے ہیں جی, وہاں پر دس اینڈ دیٹ, یہ سب یہ ہماری پورا ایک سسٹم. واٹ اباؤٹ ہاؤس بلڈنگ؟ ہاؤس بلڈنگ دے رہا ہے پیسہ ابھی؟ ہاؤس بلڈنگ نے بھی کرائٹیریا فکس کر دیے. اچھا اب یہ کون سا طریقہ؟ اچھا ہاؤس بلڈنگ کے پاس کہتے ہیں پیسے ہی نہیں بچا. وہ 20 بلین کا تو ٹوٹل بینک تھا اور وہ مزید بورو کر نہیں پائے. وہ 3.6 ٹریلین کا ایک وہ بیچنا چاہ رہے تھے سکوک, نہیں بلین کا, یعنی ایک سرٹیفکیٹ ہوتا جو پورے دنیا سے پیسے لیتے جیسے امریکہ والے. لیکن کیونکہ ان کو اتنی پرابلمس آئیں اپنے جو ان کے مارگیج تو کر لیتے وہ, لیکن جب اس کو بیچنے جاتے تو بیچنے نہیں دیتا کورٹ. تو ایسے مارگیج کا کیا فائدہ؟ اور اسی وجہ سے ان کے کہتے ہیں کہ جو انہوں نے 12 بلین انویسٹ کیا تھا اس میں سے کہتے ہیں نہیں 20 بلین شاید انویسٹ کیا تھا, اس میں 12 بلین خراب ہو گیا. تو وہ بینک تو ٹیکنیکلی اگر بینکنگ پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو بینکرپٹ ہو چکا ہے. تو اور مزید گورنمنٹ پیسے اس کو دے نہیں رہی, پبلک سے وہ لے نہیں سکتی, انٹرنیشنل مارکیٹ سے لے نہیں سکتی, تو وہ کہاں سے آپ کو دے گی؟ ہمارا پورا اسٹرکچر جو ہے نا سر ڈسٹرب ہے پورا. اس کے لیے باقاعدہ جیسے پارلیمنٹ میں قانون پاس ہوتا ہے کہ اس کے پورا ایک, جس آپ نے کہا جی امریکہ میں جو بلڈر ہے وہ بالکل پرسکون ہے, اس کو کوئی پرابلم نہیں, پیسے کی تو فکر نہیں ہے. کیا وہ اس کو بیچنے کی فکر ضرور ہے, ہاں آپ کو بیچنے کی فکر نہیں ہے, پیسے کی فکر. اچھا آپ بخشی صاحب, آپ کیونکہ باہر بہت رہے ہیں, سعودی عربیہ سے آپ آئے ہیں یہاں سیٹل ہونے, آپ ذرا سعودی عربیہ یا باہر کے جو ممالک ہیں وہاں جو آپ نے آبزرویشن کی ہوگی, وہاں تو بلڈر نہیں تھے شاید, لیکن آپ دیکھتے تو ہوں گے کہ وہاں کیا نظام ہے کہ وہاں کوئی خطرے کے بات ہی نہیں ہوتی. جو بھی انسان ہوتا ہے وہ بڑے آسانی سے جب ریٹائرمنٹ کے لیے مثال کے طور پہ وہاں کے اسلامی نظام کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں یار بینک کا سود نہیں کھانا, تو ہاؤ دے ریٹائر بائی بلڈنگ 3, 4, 5 پراپرٹیز جو کہ وہ رینٹ آؤٹ کر دیتے ہیں. بڑھاپا ان کا بڑے آسانی سے گزرتا ہے. تو وہاں کیوں نہیں کوئی قبضہ کر لیتا, یا یہاں جو یہ سب پرابلم ہوتے ہیں وہاں کیوں نہیں ہوتے؟ وہ تو اسلامی لا ہے. اصل میں طارق صاحب وہاں پر کچھ بائیلاز ایسے ہیں جو انہوں نے باہر سے اڈاپٹ کیے ہیں. اچھا. اور بہت سارے بائیلاز جس میں امریکن بائیلاز ہیں وہاں پر. اچھا. چاہے وہ کنسٹرکشن سے متعلق لا اینڈ آرڈر کا سلسلہ ہو یا کوئی اور سلسلہ ہو, اس بہت سارے انہوں نے اڈاپٹ کیے ہیں اور وہ بڑے اچھے بائیلاز ہیں. وہاں پر ایک بلدیاتی نظام ہے, وہاں پر چیک اینڈ کاؤنٹ ہے, وہاں پر ہر ڈپارٹمنٹ پر ویجیلنس ڈپارٹمنٹ ہے. مثلا آپ مکان بنا رہے ہیں اور میں مکان بنوا رہا ہوں, اگر میری آپ سے کوئی پرابلم ہے تو میں, اگر آپ مجھے مکان صحیح وقت پر صحیح ٹائم پر نہیں دے رہے تو بلدیہ اس کی ذمہ دار ہوتی ہے. بلدیہ مجھے پوزیشن جب تک نہیں دے گی جب تک میری ساری چیزیں پوری نہیں. اچھا, ایک ادارہ بیچ میں ہے, ایک ادارہ انوالو ہے اس کے اندر. میری آپ کے درمیان کہیں میلافائڈ آئے گی, کہیں دیر ہوگی, سویر ہوگی, اس میں کوئی بھی پرابلم آئے گی تو ایک ادارہ کام کر رہا ہے وہاں ڈپارٹمنٹ میں. جیسے میں وہاں کنسٹرکشن سے وابستہ رہا ہوں, میں نے آرام کو میں ایز اے انجینئر میں نے جاب کی ہے کافی عرصے, اور ایک اور کمپنی تھی اس میں بھی میں رہا ہوں, کافی ٹائم میں نے گزارا ہے وہاں پر ہر ڈپارٹمنٹ کا اوپر ایک ویجیلنس کا ادارہ ہے. وہاں کریں گے فوراً ہم 2 آدمیوں میں سے کوئی بھی گڑبڑ کرے گا, چاہے بنانے والا چاہے بننے والا جو بنوا رہا ہے, جو اس کو وہاں پر ایک ڈپارٹمنٹ ہے, وہ فوراً اس کو کال کریں گے, وہ سارا اس کا بجلی پانی بند کر دی جائے گی اس کی. وہاں پر این او سی وہ ادارہ دیتا ہے جب ہم کمپلیشن پہ جاتے ہیں کوئی بھی چیز اور ٹائم پر اگر نہیں ہوا. جیسے ایک بلڈنگ وہاں پر تھی, وہاں پر جو بلڈنگ مجھے دی گئی اس بلڈنگ کو منتھلی جو پینلٹی دینی پڑ رہی تھی 2.5 ملین ریال پر منتھ پینلٹی دینی پڑ رہی تھی اس بلڈر کو, اس کانٹریکٹر کو جو ٹائم پر نہیں بنا پایا تھا. اچھا, یہ تو ہو گئی کنسٹرکشن کے ساتھ. یہ جو وہاں میں نے اپنے کولیگز کو دیکھا, میں بھی وہاں 13 سال رہا ہوں سعودی عربیہ میں, کہ وہ بڑے آسانی سے وہ اپنے ریٹائرمنٹ پلاننگ کرتے تھے بائی بلڈنگ مور اینڈ مور ہاؤسز. کسی کے پاس 2 گھر ہو گیا, 3 گھر ہو گیا تو بڑا ریلیکس ہو جاتا تھا کہ میری زندگی آرام سے. تو وہاں کوئی گھر پہ قبضہ کیوں نہیں کرتا؟ میں نے کہا بائیلاز ہے نا وہاں پر, قبضہ کرنے والے ہر ڈپارٹمنٹ پہ بائیلاز ہے نا. اچھا, قبضہ اگر کوئی کر لے تو کیا ہوگا؟ میں بھی کرائے پہ رہا ہوں, اگر میں نے تو خیر بینک دیتا تھا, مجھے پتا نہیں تھا, لیکن مثال کے طور پہ اگر میں ایک انڈیویجول ہوتا, میں کہہ دیتا جی اس دفعہ مجھے تنخواہ نہیں ملی ہے سر, یہ میں نہیں دے سکتا ہوں. وہاں تو تنخواہ نہیں ملی. وہاں کا سسٹم تو یہ ہے طارق صاحب, وہاں پر کارڈ جو ہے نا, وہاں کارڈ سسٹم ہے. اگر میں ٹائم پر پیسے ادا نہیں کر رہا ہوں
تو میرے کارڈ سیل کر دیے جائیں گے. اچھا ہاں, میری سیلری سے پیسے کٹیں گے. کچھ ملک ایسے ہیں جو بہت زیادہ ترقی یافتہ ہیں اور جو oblige کرتے ہیں اس بات کو پہ. اگر آج آپ کے پاس فار ایگزامپل $1000 آپ کو پیمنٹ کرنی تھی, آپ کے پاس $1000 نہیں ہو رہا ہے تو آپ $200 پر دے دیجیے. کچھ تو کچھ دے ضرور تاکہ کنٹینیو ضرور, نہیں تو آپ بالکل آؤٹ ہو جائیں گے. نہیں تو آؤٹ ہو جائے گا. پورے یورپ میں ہی ہے, پورے گلف میں, امریکہ میں بھی یہی ہے, امریکہ میں بھی. میرا امریکہ تو جانا نہیں ہوا, بہرحال یہ پورا یورپ میرا دیکھا ہوا سارا کا سارا. تو وہاں سسٹم یہ کسی کو وہاں پر قانون جو ہے نا وہ انسان کے لیے بنتا ہے, انسان قانون کے لیے نہیں بنتا. امریکہ میں تو ایک طرح سے دیکھا جائے اگر آپ کرایہ دار ہے تو اتنا ظالمانہ نظام ہے. میرے اپنے جاننے والے کئی لوگ پوری زندگی کی کمائی ان کی ڈوب اس طرح سے گئی کہ جو ان امپلائڈ ہو گئے, وہ گھر کا کرایہ نہیں دے پائے. انہوں نے اپیل بھی کی, انہوں نے لکھا بھی کہ جی آئی ایم ناٹ گیٹنگ مائی سیلری, مجھے تھوڑا سا گورنمنٹ دے رہی ہے تو مجھے کچھ ٹائم دیا ہے. انہوں نے بڑا مشکل سے ان کو 2-3 مہینے کا ٹائم دیا, اس دوران وہ اپنے آپ کو سیٹ نہیں کر پائے. مثال کا تو ایک دوست تھا, اس نے 1 لاکھ میں ایک گھر خریدا اور اس نے میرے خیال میں 10% تو اسی وقت دیا اپ فرنٹ. اس کے بعد اس نے اگلے 7 سال تک وہ بھرتا رہا, کتنا خاصا پیسہ بھرا اس نے. اور جب وہ ان امپلائڈ ہو گیا تو وہ گھر انہوں نے آ کے 6 مہینے کے بعد اس سے چھین لیا, اس کو پکڑ کے باہر پھینک دیا. کوئی نہیں بچانے آیا, نہ پولیس آئی, نہ کوئی پارٹی آئی, نہ کوئی کچھ بھی نہیں آیا. ہر جگہ اس نے اپیل کیا, کسی نے کوئی نہیں آیا. کہتے ہیں یہ فیڈرل مارگیج ایجنسی کا معاملہ ہے, کوئی نہیں بول سکتا. اچھا اس کے بعد کیا ہوا, اس بیچارے کی جتنی پیمنٹ تھی نا وہ سب ختم ہو گئی. کیوں کہ انہوں نے ان کو مثال کا تھا اس وقت تک 100 کا جو لون تھا وہ پے ہوتے ہوتے 70 ہو گیا. انہوں نے 70 میں بھیج دیا گھر. ان کو یہ پرواہ نہیں تھی کہ کچھ سرپلس اس کو بھی دیا جائے. یہ غریب بیکار ہو گیا. بیسیکلی طارق صاحب, یہاں پر کوئی تو امنڈمنٹ ایسی کرنی پڑے گی. آپ اور ہم 50-60 سال سے جس کرب کا شکار ہیں یہاں پر, ہمارے میں نے آپ کو پہلے پروگرام میں بھی کہا تھا آپ کے بنگلہ دیش ہماری رول ماڈل ہے. اگر آپ دیکھیں وہاں ویجیلنس ڈپارٹمنٹ جب سے آیا, آج بنگلہ دیش ترقی کرتے کرتے کہاں پہنچ گیا. ہمیں یہاں پر جو اس وقت جو مکانات کی جو ہماری ریکوائرمنٹ ہے تقریباً آئی تھنک اس وقت جو آپ نے بتایا 1 کروڑ قریب ہے نا, 1 کروڑ کی شارٹیج ہے. اب ہم اس کو کریں کیسے, پیسہ ہمارے پاس نہیں ہے. جو پیسہ ہے وہ ہمارا, آپ لوگوں کا مین پرابلم ہے پیسہ ہے, پیسے کی پرابلم ہے, گورنمنٹ کے کنٹرول. میں اسی بات پہ آنا چاہ رہا تھا, ٹیکنیکلی طور پہ آپ کے چینل کے توسط سے بات کہنا چاہ رہا ہوں. ہمیں جو ہے اگر پیسہ دیا جائے, پہلے تو ہماری کنسٹرکشن انڈسٹریز کے بارے میں لوگوں کی نالج ہونی چاہیے. اس وقت صرف کراچی میں 70 سے 80 لاکھ آدمی اس سے وابستہ ہے. ٹوٹل جو میں نے ریسرچ کیا اس کے مطابق 2000 کی فگر ہے کہ 25 لاکھ لوگ اس جاب سے نہیں, اصل میں اس کے ساتھ جو منسلک چیزیں ہیں نا, جیسے آپ سینیٹری کا کاروبار ہے یا ٹائلز کا کاروبار ہے, ان سب کو 70 سے 80 لاکھ آدمی. یہ جو ڈائریکٹ لیبرر وہ تو 25 لاکھ جو کہ 7% ہے ٹوٹل ورک فورس کا. جی ہاں, تو یہ تو بہت بڑی تعداد. اچھا اس کے بعد الائڈ اگر دیکھیں, الائڈ آپ دیکھیں جو اس کی ویسنٹی پہ چل رہا ہے نا, بہت زیادہ جو کمپنیز اس کی ویسنٹی پہ چل رہی ہیں, اگر آپ ان کو دیکھیں تو 70-80 لاکھ آدمی ہیں. 70-80 لاکھ کی فنیشنگ سے مراد دیکھیں نا, آپ ٹائل لے لیں, آپ کرٹنز لے لیں, آپ سینیٹری لے لیں, آپ اس سے مطابق جو کنسٹرکشن میں آپ کی چیز میں استعمال آتی ہے, جو مکان بنانے کے بعد آپ کو ڈیکوریٹ کے لیے فرنیچر چاہیے ہوتا ہے, وہ اس میں جو جتنے لوگ کام کر رہے ہیں لاکھوں کے حساب سے, وہ بے روزگار ہو گئے ہیں اس وقت. اس 4 سال میں جو کرائسس ہمارے بزنس میں آئے. اچھا یہ 4 سال بار بار آپ کہہ رہے ہیں, 4 سال کیا ہوا, 4 سال میں کیا ہوا؟ اصل بات یہ انٹرسٹ ریٹ سے پرابلم ہے, بینک نے جو ہاتھ کھینچا اس کی وجہ سے یہ کرائسس ہے. اچھا میں کیونکہ بینکر رہا ہوں, اس پہ تھوڑا اپنی انسائٹ دے سکتا ہوں کہ میری نظر میں ایک بینکر ہوں, میرے پاس پیسے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ لگاؤں. اگر میں امریکہ میں ہوں یا میں جب سعودی عربیہ میں تھا, میرے بینک کا 40% پیسہ امریکہ میں لگا ہوا تھا مارگیجز میں. کیوں تھا کہ مجھے پتا تھا کہ جو پیسے میں لگا رہا ہوں وہ مارگیج ایجنسی کو دے رہا ہوں, جو کہ فیڈرل ادارہ ہے, جو گورنمنٹ آف امریکہ کی, اس پہ گارنٹی بھی موجود ہے. مگر بیانڈ دیٹ ہم لوگ اس پہ نہیں جاتے کہ گورنمنٹ کون سی ہے, نہیں, ہم کہتے ہیں اس کے پیچھے کیا ہو رہا ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ یہ پیسہ ہم دے رہے ہیں فیڈرل مارگیج ایجنسی کو, فیڈرل مارگیج ایجنسی اس بینک کو دے رہی ہے جس نے کسی بلڈر کو فائنانس کیا ہے اور اس کے بدلے میں اس نے گروی پکڑی ہے, مارگیج پکڑ لی ہے. تو ہم ایک پراپرٹی کو دے رہے ہیں پیسہ. ہمیں پورے علاقہ آکشن میں آتا تھا کہ جی اتنا 10 بلین چاہیے ایل اے کا, یہ بلاک جو ہے نا اس کو فائنانس کرنا ہے. ہمیں پتا ہوتا تھا کہ ہمارا ایل اے کے اس بلاک میں پیسہ لگ رہا ہے, یہ گلیاں جو ہے نا ہماری ہیں, انڈائریکٹلی ہماری ہیں. سعودی برٹش بینک نے ان کو دیا, اس نے بینکر کو دیا, بیسیکلی دس ایریا بلانگز, وہ ایک سسٹم بن گیا. اب یہاں آپ کے پاس پراپرٹی ہو بھی تو آپ کو یہ یقین نہیں ہوتا کہ یہ پراپرٹی کوئی قبضہ نہ کر لے, بہت سارے پرابلم.
वहाँ ये कुछ नहीं है. ये पता था कि अगर 1 लाख रुपया का मैंने फाइनेंसिंग की है तो 1,10,000 की प्रॉपर्टी आ गई मेरे पास. ये घट वट के भी, हाँ, इस दौरान वो किस्त में भी तो बढ़ेगा ना. तो जैसे जैसे वक्त गुजरेगा मैं सिक्योर होता चला जा रहा हूँ. तो ये गारंटी जब बैंकर को हो जाएगी, अगर यहाँ भी आप ये निज़ाम ले आए, फेडरल मॉर्गेज एजेंसी हो, इस तरह के कानून साजी हो, और ऐसा नज़ीर मौजूद है. आप देखिए कि 2000 में बैंकिंग कोर्ट्स का क़याम अमल में आया, एक लॉ बनाया गया, बैंकिंग रीफाइनेंस एक्ट कहलाता है ये. उससे पहले आप सोचिए कि बैंकों की क्या हालत थी इस पाकिस्तान में. बहुत ही बुरी हालत थी, तमाम बैंक्स, बिकॉज उनके पास मॉर्गेज्ड प्रॉपर्टीज तो थी लेकिन वो बेच नहीं पाते थे नॉर्मल कोर्ट्स में. बैंकिंग कोर्ट्स में गए, बैंकिंग कोर्ट दर दर काम करता है, 4 महीने में फैसले देता है. और आज जो आप बैंक पिछले 10 साल से आप देख रहे हैं कि बैंक्स की हालत बहुत अच्छी हो गई है. उसकी मेन वजह यही है. तो एक जो मेरी समझ में बात आती है कि उसमें हाउस बिल्डिंग को ये शामिल नहीं करते. जब हाउस बिल्डिंग का केस जाता है तो कहते नहीं जी ये तो क्योंकि कोई फैमिली रह रही है वहाँ पे, ये नहीं हो सकता. इस वजह से हाउस बिल्डिंग बैठ रही है. अगर ये बैंकिंग कोड ही का लॉ, बैंकिंग कोड इस पे ही प्रॉपर हो जाए, इम्प्लीमेंट कर दे तो वो भी बेहतर है. या एक कोई मजीद इस तरह का कोई कोड बने, या एक फेडरल मॉर्गेज एजेंसी बन जाए जो जिसको इख्तियार हो खाली कराने का, तो आप यकीन मानिए पैसे की कोई कमी नहीं है, ना पाकिस्तान में है ना बाहर है. पैसा तो बहुत आ सकता है. तो मेन रुकावट मैं जो समझता हूँ फोरक्लोजर्स. हम अपने जजेस जो हमारे सुन रहे हैं, चीफ साहब अगर सुन रहे हैं, हम ये कहेंगे कि जो बैंक को अगर आप फोरक्लोज करने नहीं देंगे तो वो 1 दफा धोखा खाएगा, 2 दफा खाएगा, तीसरी दफा वो नहीं देगा. यही हो रहा है आपके साथ. और दूसरा जो प्रॉब्लम बैंकिंग पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझता हूँ, जो 4 साल जो आप कह रहे हैं कि इस पीरियड में इंटरेस्ट रेट बहुत ऊपर चला गया. बैंकों ने हाथ खींच लिए. अगर बैंक आपको दे भी दे 20-22% के इंटरेस्ट पे, तो आपको उसको सेटल करना बड़ा मसला. असल में सेल परचेज बंद है 4 साल से. जो पैसा रोलिंग में था वो पैसा जा रहा है बाहर. पहले 4 साल पहले भी यहाँ पर मेलाफाइट भी था, छोटा मोटा करप्शन भी था, लोग पैसा खा भी रहे थे, मुख्तलिफ इदारों से लूटमार चल रही थी, मगर उस पैसे को वो इसी मुल्क में रोल करते थे, जिसकी वजह से मैं और आप चलते थे, या कंस्ट्रक्शन की बड़ी इंडस्ट्री वो चला करती थी. इस 4 साल में हमारे लिए सबसे बड़ा अलमिया ये है, ये जो 4 साल में जो पैसे की रोलिंग बंद हुई है, ये पैसा बाहर जाके फिक्स हो गया. आपकी नॉलेज के लिए मैं बताऊं, दुबई में जाके डूब गया. 28 ट्रिलियन पाकिस्तानी रुपये बाहर पड़ा हुआ है ब्लैक मनी के तौर पे. अगर वो आ जाए तो आज हमारी IMF से भी जान छूट सकती है, हमारी वर्ल्ड बैंक से भी जान छूट सकती है, क्योंकि हमारी अय्याशी की वजह से हमें IMF से पैसा लेना पड़ता है, वर्ल्ड बैंक से पैसा लेना पड़ता है, जिसका खमियाजा अवाम को भुगतना पड़ता है, जो हर चीज महंगी खरीद रहा है. वही बकौल अवान साहब ने कहा मकान 3 लाख पर बेचने में हम खुश थे. हकीकत ये है, मुझे भी 22-23 साल से इस बिजनेस से वाबस्ता हूं. पहले हम सस्ता बेचकर खुश होते थे. 1,60,000 का फ्लैट बेचा हमने. थोड़ा सा अपना इकोनॉमिस्ट वाला हैट अगर पहन लूं तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये जो पाकिस्तान में इन्फ्लेशन हुआ है, इससे हर चीज की कीमत बदल गई है. अभी जो 20 लाख है ना, पहले वही 3 लाख था. सही. और ये आप देखते हैं ना कि बात होती है अक्सर कि जी वो महंगाई इसलिए हो गई कि तेल की कीमत बढ़ गई. ये एकदम गलत है, बिल्कुल गलत है. 72 में इस मुल्क में टोटल मनी, जब पाकिस्तान बांग्लादेश एक था, सिर्फ 14 बिलियन थे. आज कितना है? 1,600 बिलियन नोट है. कोई जस्टिफिकेशन इसकी नहीं है. आपको ज्यादा से ज्यादा 100 बिलियन नोट की जरूरत है इस वक्त. 1500 बिलियन नोट गवर्नमेंट ने, स्टेट बैंक ने छाप के गवर्नमेंट को दे दिए. गवर्नमेंट उससे तनख्वाह देती है, कॉन्ट्रैक्टर को पैसे देती है. वो मार्केट में 4-5 दफा घूम के ये महंगाई का तूफान पैदा कर रहा है. से पैदा हो रहा है. जहाँ पे 100 की जरूरत है वहां पे आप 1600 कर देंगे तो जाहिर है वो हर चीज की कीमत एडजस्ट हो जाएगी. ये 3 ग्लास है, 3 कप्स हैं, यही समझिए कि टोटल इकोनॉमी है. मिसाल के तौर पे 6 रुपए आपके पास टोटल अगर हो तो हर चीज की कीमत 1-1 रुपए है. अगर हम चीज तो यही 6 रहने दें और नोट हम बढ़ा के 60 कर दे तो क्या होगा? कुछ नहीं होगा. हर चीज की कीमत 10-10 रुपए हो जाएगी. 10-10 रुपए यही हुआ है. फिर जो तो वही 3 लाख जो है ना, अभी 19 लाख हो चुका है. किसी को इससे फायदा नहीं हुआ, नुकसान बहुत हुआ. नुकसान ये हुआ कि आम आदमी, गरीब आदमी जो है इस दौरान पिस गया. अब वो आपके घर खरीदने के लायक नहीं बचा. नाज़रीन, अब हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे. वेलकम बैक. हम बात करें कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री पे और 2 बड़े बिल्डर्स हमारे साथ हैं. हम अब तक जो बात कर चुके हैं उससे हमें एक बात ये लगी है कि पाकिस्तान में जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में कमज़ोरी है इस वक्त वो है फाइनेंस की वजह से.
اور ڈیمانڈ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے یہاں جیسے کہ دوسرے علاقوں میں ہوتا ہے. فائنانس کی کمی کی وجہ ہے جو ہمیں ابھی تک سمجھ میں آئی ہے وہ ہے لیگل سسٹم کی کمزوری. یہاں اگر ہاؤس بلڈنگ فائنانس کرتا بھی ہے ہاؤسز کو یا کوئی اور بینک کرتا ہے تو جب وہ ریپوزیس کرنے جاتا ہے یا اس کو واپس لینا چاہتا ہے تو وہ لے نہیں سکتا. اسی وجہ سے بینکس اب ریلیکٹنٹ ہو گئے, لینڈ نہیں کر رہے. ہاؤس بلڈنگ آلموسٹ کلیپس کرنے والی ہے اور دوسرے بینکس نے ہاتھ بالکل کھینچ لیا ہے. اسی وجہ سے کنسٹرکشن ایکٹیویٹی یہاں بہت سلو ڈاؤن ہو گئی ہے. آئیے ہم اس بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. بخش صاحب آپ بتا رہے تھے کہ سعودی عربیہ میں کس طرح سے اس کو مینج کیا گیا. دیکھیں سعودی عرب اگر یہ تھوڑا سا رول ماڈل کے طور پہ سعودی عرب یا گلف کے ایریا پوری گلف کی پاپولیشن جو ہے دیکھیے اچھی بات یہ ہے کہ یہ جب ہم گلف اور اس کی بات کرتے ہیں نا تو کوئی یہ نہیں کہتا کہ وہ امریکہ کی بات کر رہا ہے, امریکہ کی بات الگ ہی چیز ہے. یہ تو ہمارے اپنے لوگ ہیں نا. فار ایگزامپل وہاں میں نے دیکھا لا بھی بڑے سمپل سے ہیں وہاں. اتنے سمپل لا ہیں وہاں 33 سال 33 ایئرس 35 ایئرس کی لیز ہوتی ہے. اس کے بعد وہاں پر آٹومیٹکلی ساری یوٹیلیٹی کینسل ہو جاتی ہے. اب اگر آپ کو چاہیے مکان وہ آتے ہیں چیک کرتی ہے بلدیاتی نظام. میں نے جو کہا نا ویجیلنس ڈپارٹمنٹ جو ہے وہاں کا بڑا اسٹرانگ ہے. وہ آتا ہے بلدیہ کا کوئی نمائندہ آتا ہے وہ مکان کو چیک کرتا ہے اگر اس قابل رہنے کے تو اس کو کنٹینیو کرتا ہے نہیں تو اس کو کینسل کر دیتا ہے. اس کو اچھا مطلب آپ کو توڑنا پڑے گا, آپ کو توڑنا پڑے ڈیمالش کرنا پڑے گا آپ کو. تو اکثر میں نے وہاں دیکھا وہاں بغیر بجلی کے وہ پھر لیبر کو ٹھہراتے ہیں پھر اس کی ریپیئرنگ کرتے ہیں. اپنے رہنے کے قابل تو ان کے ہوتے نہیں, تو وہ مکان بھی چل رہے ہیں مگر وہ پھر پہلے چیک اپ ہوتا ہے. یہاں کیا ہوتا ہے 100 سال سے ایک آدمی گارڈن میں رہ رہا ہے, اب اس کا 2000 گز کا بنگلہ ہے, لیز وہ دے رہا ہے 100 سال پرانی, بلکہ وہ دے ہی نہیں رہا کیونکہ وہ آنے پیسے میں آ گیا نا. کتنے شیم اور شرم کی بات ہے. ہمارے ملک کا ریکارڈ جو ہے کراچی کا وہ بامبے کے اندر رکھا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہاں پر لیز لینے میں پرابلم ہوتی ہے, لیز پے کرنے میں پرابلم ہوتی ہے, کورٹ میں لیٹیگیشن میں چلا جاتا ہے مالک اور بہت مزے لیتا ہے. ریکارڈ ہی نہیں ہے یہاں پر 80% ریکارڈ بامبے میں ہے. جب بامبے اور سندھ ایک ہوتا ہے ہماری کراچی کی کچھ آبادیاں ایسی ہیں پرانی آبادیاں جس کا گھرا در ہے میٹھا در ہے یہ سب وہاں پر ہے. یہ صدر کا علاقہ ہے, اس کی ابھی تک کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. اچھا یہ بھی بہت پرابلم ہے جس کی وجہ سے الاٹیز فائدہ اٹھاتے ہیں. کوئی بھی اپنے آپ کو کلیم کر دے گا کہ جی آپ جا کے چیک کرو یہ ہمارے حکومت پاکستان کے لیے المیہ ہے, اس کو لاسز اس بیسس پہ ہو رہے ہیں. اب وہ چلا جاتا ہے کورٹ میں جی ریکارڈ ہی نہیں ہے, اب وہ لینتھی چلتا رہتا ہے. کورٹ کے نظام آپ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی اور یہ اس زمانے کا جو لیز پیمنٹ کر رہا تھا وہی کر رہا ہے. اربوں کی زمینیں ہیں صدر کی اور میں آپ کی تھوڑی سی بات کر رہا ہوں. سب سے بڑا ہمارے ساتھ جو سیٹ بیک ہے وہ ہمارا بورڈ آف ریونیو ہے. بورڈ آف ریونیو پروسیس جو زمینوں کی الاٹمنٹ اور اس سارے پروسیس کو مکمل کرتا ہے. اب وہاں صورتحال یہ ہے کہ ایک ایک زمین کے 8 پیپر ہے. اچھا تو پھر یہ ریکارڈ رکھنے کا فائدہ کیا ہے؟ رجسٹری کا مطلب رجسٹری کا مطلب کہ اب لیزیں تک نمبر 2 بن جاتی ہیں تو بندہ کہاں جائے, کس کو بولے جا کے. ایک افسر آتا ہے وہ اپنے حساب سے اپنی ریکوائرمنٹ پوری کرتا ہے, پھر سیکنڈ آتا ہے وہ اپنی ریکارڈ. ایک کیس میرے جاننے والے کے ساتھ ابھی بھی چل رہا ہے, بلکہ وہ ہاؤس بلڈنگ کو مارٹگیج پراپرٹی تھی اور اس کو ہاؤس بلڈنگ نے بیچا, اس نے خرید لیا اس کو. ابھی ایک کورٹ نے فیصلہ دیا ہے کہ ہاؤس بلڈنگ کو جو مارٹگیج ہوا وہ بھی جعلی تھا اور اس کے بعد جو ہاؤس بلڈنگ نے بیچا وہ بھی جعلی تھا. یعنی 2 لیز کے جو ریکارڈز پڑے ہوئے ہیں وہ دونوں کوئی ویلیڈیٹی نہیں ہے. اب وہ لیٹیگیشن چل رہی ہے ابھی اپیل اور یہ ایک طرف ہاؤس بلڈنگ وہ بینکنگ کورٹ میں بھی کیس چل رہا ہے اور دوسری طرف وہ لیگل سسٹم میں بھی کوئی کیس چل رہا ہے. عوان صاحب نے بڑی اچھی بات کہی ہے. اصل میں ابھی انہوں نے ایک بات کہی تھی کچھ ایسے ایریے ہیں جن پہ بین لگا ہوا ہے. اس کی بیسیکلی وجہ یہ اسکیم 33 ہے. 25 سال پہلے ایشیا کی سب سے لو کاسٹ آبادی کے طور پر اس کا نام آیا تھا. 3 دفعہ یہ بک چکی ہے اور 3 دفعہ اس کے پیسے کھا چکے ہیں ورلڈ بینک سے لے کر مختلف باہر کے اداروں سے لے کر. مگر یہ اسکیم 33 آباد نہیں ہو پاتی. اس لیے آباد نہیں ہو پاتی اتنا میلافائڈ ہے. جنہوں نے ابھی ریونیو کا ذکر کیا, ریونیو سے طارق صاحب جائیں گے 10 ایکڑ کا پلاٹ ہے, یہ کہیں گے یہ میرے نام ہے, کہنے لگے جی ہاں آپ کے نام رہے گا. طارق صاحب نے کسی کسٹمر کو بھیجیں گے اس کو بیچنے کے لیے, وہ جا کے وہاں کنفرم کرے گا. وہاں لمیٹیشن ہے, بہت سارے اتنا کرپشن ہو گیا ہے اس خاص کر ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اندر, جس سے ایک عام الاٹیز کی عمریں گزر جاتی ہیں اس کے اندر نا. اب وہ جا کے معلوم کرتا ہے, کہتے ہیں ہاں جی یہ تو طارق صاحب کے نام ہے فار ایگزامپل, اور وہ جا کے پھر زمین خرید لیتا ہے جو بیچارہ شریف آدمی 10 ایکڑ یا 10,000 گز یا 1000 گز. اس کے بعد جب وہ اپروول کے لیے جاتا ہے 6 مہینے بعد یا 1 سال کے بعد, تو کہتے ہیں نہیں یہ تو طارق صاحب کے نام تھوڑی, یہ تو XYZ کسی اور کے نام ہے.
बाबा हमें नहीं मालूम, वो फिर कोर्ट का अगर ऐसा होगा तो इस सोसाइटी में तो बड़े खलफशार हो जाएंगे। ये जो अभी जो कराची में लड़ाई झगड़े होते हैं उसकी शायद बहुत बड़ी वजह यही है। मैं इसमें एक चीज और उसमें ऐड करूं कि हमारी जो पॉलिटिकल पावर्स हैं, क्योंकि ये इसकी जो जमीन की या लैंड का काम करने, हम बिल्डर लोग हैं, हम ऐसे उनके लिए गाय हैं। बिछोड़ो बस हम कहाँ किस को फेस करेंगे। पुलिस है, अभी एक और सिस्टम उन्होंने किया कि एनकोरेजमेंट पुलिस बना दी है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने, उसकी पोस्टिंग के लिए एक कैसे 20 लाख रुपए दे के आ रहे हैं। अच्छा, इतना इसमें कमाई है। अब वो जाहिर सी बात, आप एक यूनिट भी लगा रहे हैं, आया जी आप ईगल ये पेपर लो, हमारे पेपर जेन्युइन पेपर गलत हो गए जब तक आप पेमेंट नहीं करोगे। अब किस को हम मुंह देंगे, किस को फेस करेंगे और कहां तक जाएंगे। कोई ये जो आप बता रहे हैं तो कोई निजाम ही नहीं है, कोई निजाम नहीं। ये जो अंग्रेजों ने, देखिए अंग्रेजों से पहले कोई टाइटल डीड नहीं हुआ करती थी। ये भी एक हिस्टोरिकल फैक्ट समझना चाहिए लोगों को। अंग्रेजों का एक कंट्रीब्यूशन ये है, मुगल दौर में कोई जमीन मुगल दौर में कोई बता दे कि किसी के पास कोई लैंड का ओनरशिप था, नहीं था। ज्यादा ये होता था कि बख्शी साहब को जागीरदार देखा, लंबा चौड़ा आदमी है, लड़ने वाला है, घोड़ा छोड़ा इसके पास है, 100 आदमी इसके पीछे, जी ये गुलशन का इलाका आपका हुआ, आप वहां से टैक्स जमा करो और मुझे दे दो। अगर बख्शी साहब को बादशाह साहब ने पकड़ लिया चोरी करते हुए कि ये नहीं दे रहा, तो उसको उल्टा लटका देते थे, खाल छीन देते थे। बिल्कुल ये निजाम था। अंग्रेज आया तो उसने पहली दफा लीज दिए, तो जब लीज दिए तो उसने कहा कि सिविल कोड तैयार करो, रजिस्ट्री तैयार करो। सिविल कोड और रजिस्ट्री बनाने का मकसद ही सिर्फ यही था कि सिविल कोड मींस प्रॉपर्टी इश्यूज बेसिकली एंड फैमिली इश्यूज। वैसे तो कोर्ट थे अंग्रेजों, क्रिमिनल केसेस तो पहले भी थे। तो अंग्रेजों ने कहा कि ये जो है ना हमारा मेन बुनियाद है पूरे एम्पायर का, मतलब मेन आप कह लीजिए कॉर्नर स्टोन जो उनके सिस्टम का था वो ये था कि रजिस्ट्री बड़ी सॉलिड, कि एक ही प्रॉपर्टी की एक ही रजिस्ट्री हो सकती, एक ही लीज हो सकती, चाहे आप सर तोड़ ले कुछ नहीं हो सकता। और उस पर भी अगर कोई डिबेट आ गया तो वो कोर्ट में डिसीजन होगा। डिसीजन इज टू टेक नो टाइम बिकॉज there was no duplicate lease, there was no multiple allocations। तारिक साहब, यहाँ तो जुल्म ये है कि एक प्रॉपर्टी के लिए 40 साल केस चल रहे और अभी तक वो डिस्प्यूटेड है। एक फैमिली मर गई, उसके मतलब दादा ने लिया, बेटा उसको फेस किया, उसने उसके केसेस को लड़ा, उसके पोता आ गया, उनकी चप्पलें जो हैं वो घिस गई, बेचारे को मर गए, और करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो उस पर लोगों ने कब्जा कर लिया। अब वो हमारे कब्जा करने वाले कौन है? हमारे पुलिस माशरे के ही लोग हैं, बाहर से कोई नहीं आए हुए, वो आप में और हम में से ही हैं। हम बोलते कब्जा माफिया कौन है, कब्जा माफिया कौन है, कब्जा हम खुद ही हैं, हमारे अपने लोग हैं। अब वो जब तक हम कोई लीगल सिस्टम किसी भी जगह पे कब्जा कर लें और उल्टा केस उसी पे डाल दें, जैसा कि इस केस में हुआ जो हाउस बिल्डिंग का मैं बता रहा हूँ। हाउस बिल्डिंग से उस आदमी ने खरीदा, और वहाँ जो बिल्डिंग एक पूरा माफिया है जिसने उस पर्टिकुलर फ्लैट का जो मैं बता रहा हूँ, वहाँ एक घर नहीं 19-20 घर एक पर्टिकुलर ग्रुप ने कब्जा किया हुआ है। तो जैसे ही इसने नोटिस दिया कि जी मैंने हाउस बिल्डिंग से लिया, ये मेरा लीज है, ये है वो है, आप प्लीज खाली करें, तो बजाय ये कि वो खाली करता उसने केस कर दिया। उसको पता था कि ये केस अब चलता रहेगा, वो आज तक चल रहा है। वो चलते 3-4 साल वैसे निकल गए, अभी और 10-5 साल निकल जाएंगे, वो तो आराम से उसमें रह रहा है, जिसने खरीदा था वो गया। ये आजकल जो सोसाइटियां चल रही हैं, सोसाइटियों में इतना करप्शन हुआ है। मैंने अपने दोस्त से 14 साल पहले 400 गज का प्लॉट लिया मैंने, और जब मैं पाकिस्तान आता हूं, जहां पर जब मालूमात करता हूं तो उस पर ऑलरेडी फाइलें बनी हुई हैं, अलग ओरिजिनल फाइल 1981 की उसकी आर्किटेक्ट सोसाइटी एक है। आज जब मुझे 14-15 साल हो गए, मैं उसका अलग मैं जर्नलिस्ट हूं, आपको पता है मैं लिखता भी हूं, उसके बावजूद आप नहीं कर सकते। मैं नहीं ले सका उसका कब्जा। बहुत अच्छी बातें हो रही है अमान साहब, ये टॉपिक इतना बड़ा है कि आई डोंट थिंक में कवर कर सकते। फिर इंशाल्लाह देखिए सर, इसमें आखिरी हमारी कोशिश ये है कि अब इसको कोई ऐसा आप पंच लाइन दीजिए, थोड़ा सा पंच लाइन यही है, लीगल सिस्टम को अप्लाई करें। और अगर आपको अमेरिकन सिस्टम पसंद नहीं तो सऊदी सिस्टम ले, जो पसंद हो, इस्लामिक कानून लगा दें, विजिलेंस डिपार्टमेंट बना ले, इसका चेक एंड काउंट, जैसे बांग्लादेश को रोड मॉडल बना ले, बांग्लादेश की ले आए जाके वहां से बाइलाद उठा के लिया है बांग्लादेश की। चलिए इस पे मजीद हम बात करेंगे आइंदा। नाज़रीन, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के बारे में हमारी ये गुफ्तगू आपने सुनी। इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट फाइंडिंग आई है कि हमारे जो लीगल सिस्टम है, हमारे जो लैंड रजिस्ट्री है, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू है, उसके कोई रिकॉर्ड की कोई वैलिडिटी नहीं है, कोई इसकी वैल्यू नहीं है। ये एक लॉलेसनेस वाली सिचुएशन है। ना हम इस्लामी निज़ाम यहाँ पे ला सके, ना हम ब्रिटिश निज़ाम को जो प्रॉपर्ली चला सके जिस तरह से इंटेंडेड था,
190 साल अंग्रेजों ने यहाँ हुकूमत की और उनकी सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन है ये लैंड टाइटल डीड जो आज आप देखते हैं, उनकी इजाद है, उनकी तरफ से ये चीज़ आई। लेकिन उसको मैनेज करने के लिए उन्होंने बहुत ज़बरदस्त रजिस्ट्री सिस्टम बनाया था जो कि फॉल प्रूफ होता था। एक चीज़ अगर एक जगह लीज हो गई तो इंसान को 100% यकीन होता था कि ये प्रॉपर्टी उसकी है, इसको कोई नहीं छू सकता। पुलिस डिपार्टमेंट उसके लिए थे कि अगर किसी ने आपको कब्जा कर भी लिया तो आप कोर्ट में गए, फौरन डिसीजन आता था, पुलिस आपको खाली करा के दे देती थी। तो या तो हम इस्लामी निज़ाम को कर लें या ब्रिटिश निज़ाम को अपना लें। तो यहाँ कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में बेइंतहा गुंजाइश है और सिर्फ इंडस्ट्री को हम चला दें तो यहाँ से अनएम्प्लॉयमेंट बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और लोग बड़े डिसेंट घरों में रहने लगेंगे। एक आम छोटे मोटे काम करने वाला भी एक अच्छे फ्लैट में रहेगा क्योंकि उसको 5-10% डाउन पेमेंट में घर मिल जाएगा और फिर वो वही किराया जो अभी दे रहा है वो इंस्टॉलमेंट की सूरत में देता रहेगा और आराम से जो है ना अपनी ज़िंदगी में एक बहुत अच्छी प्रॉपर्टी भी बना लेगा और ज़िंदगी भी अच्छी गुजार लेगा। इसी के साथ आज का प्रोग्राम ख़त्म करता हूँ। खुदा हाफिज़।